अस्सलामुअलैकुम। जोड़ों का दर्द, पट्ठों का खिंचाव, पट्ठों की अकड़न, जोड़ों का अकड़ना, पट्ठों के खिंचाव के हवाले से जो चीज़ सबसे अहम किरदार अदा करती है वो अहम चीज़ कैल्शियम, विटामिन सी और विटामिन डी है। कैल्शियम और विटामिन सी हम मुख्तलिफ नबातात और हैवानात से हासिल कर लेते हैं। नबातात, फ्रूट हो गए, वेजिटेबल हो गई, इनसे हम हासिल कर लेते हैं। विटामिन सी भी हमें वाफिर मिकदार में मिल जाती है और कैल्शियम भी वाफिर मिकदार में मिल जाता है। इसी तरह दूध से हमें कैल्शियम वाफिर मिकदार में मिल जाता है, अंडे से वह कैल्शियम वाफिर मिकदार में मिल जाता है। जोड़ों के लिए जो इसके अलावा अहम चीज़ है वो विटामिन डी है और K2 है। विटामिन डी और K2, विटामिन डी कैल्शियम और विटामिन सी ये सप्लीमेंट के ज़रिए भी हम ले लेते हैं। विटामिन डी उनको पहुंचाती है कि जहाँ जहाँ उसका वर्क है उसको ऑब्ज़र्व करने, उन विटामिन्स को ऑब्ज़र्व करने में K2 अहम किरदार अदा करता है। तो इसके लिए हमें लहमियात की तरफ जाना पड़ता है, गोश्त की जाना पड़ता है। तो सबसे बेहतरीन विटामिन डी K2 के लिए गोश्त जो है वो बैल का गोश्त है। बैल के लीवर में, बैल के गोश्त में ये वाफिर मिकदार में होता है। डॉक्टर जबकि कहते हैं कि बैल का गोश्त, बड़ा गोश्त नुकसानदेह है, बिल्कुल दुरुस्त कहते हैं। एक तो ये बात है कि जो ऑलरेडी पेशेंट है उसके लिए ये वाकई नुकसानदेह है। दूसरी बात, इसकी एक खाने की लिमिट है, एक मखसूस मिकदार तक लें तो ये नुकसानदेह नहीं है। हर एक चीज़ हदूद और क़यूद के अंदर है, अगर उससे आगे बढ़ेंगे तो वो नुकसानदेह होगी। बैल के गोश्त के बाद सबसे ज़्यादा बेहतरीन गोश्त बकरे का गोश्त है, उसकी भी हदूद और क़यूद है। हदूद के अंदर खाएं, मुनासिब मिकदार में खाएं, नुकसान नहीं देगा। अगर हद क्रॉस करेंगे तो वो भी नुकसान देगा। ये फितरी अमल है। इसके बाद देसी मुर्गी का बेहतरीन गोश्त है, विटामिन डी का सोर्स है, K2 का बेहतरीन सोर्स है। वो जोड़ों के अकड़न के लिए जो ग़िज़ाइयत, न्यूट्रिशन की ज़रूरत है वो बैल, बकरा, देसी मुर्गी से हमें भरपूर मिकदार में हासिल होती है। इसके बाद मछली, दरियाई मछली, फार्मी मछली की बात नहीं कर रहा, दरियाई मछली सबसे बेहतरीन सोर्स है विटामिन डी का और K2 का। चाहे सर्दियाँ हों या गर्मियाँ, हमारे यहाँ एक अजीब सा कंसेप्ट पाया जाता है कि मछली गर्म है। अगर इसको तलकर खाएंगे तो वाकई गर्म है। आप इसकी यखनी बना सकते हैं, सालन बना के खा सकते हैं, इसको भून कर खा सकते हैं, तो इसका वो असर नहीं होगा भून के खाएंगे तो। आम आग में भून कर खा लें, आग की जो राख होती है, आग के कोयले होते हैं, उसमें इसको भूनें, इसकी चर्बी भी ख़त्म हो जाएगी, फैट्स भी ख़त्म हो जाएगा, ये खाली बच जाएगी, इसको खाएं, ये ज़बरदस्त है। कुछ लोग ये कहते हैं कि गोश्त अगर खाएं तो कौन सा जानवर का किस हिस्से का गोश्त सबसे ज़्यादा बेहतरीन होता है। पहली बात तो यह है कि जानवर के गोश्त का बेहतरीन पार्ट्स जो है, आपको तो बोटी नज़र आती है, बोटी वाला हिस्सा गोश्त, जहाँ हड्डी नहीं होती वो बेहतरीन पार्ट्स है। न्यूट्रिशन के हवाले से, मसल्स के हवाले से, पट्ठों के हवाले से जब बात की जाए तो हड्डी वाला गोश्त सबसे ज़्यादा ताकतवर होता है। और सबसे ज़्यादा गोश्त जानवर की गर्दन वाला गोश्त है, चाहे मुर्गी की गर्दन हो,
چاہے بیل کی گردن ہو چاہے بکرے کی گردن ہو، سب سے زیادہ طاقتور گوشت ہے، سب سے زیادہ اس میں غذائیت ہوتی ہے، کیونکہ اس میں سارے جوڑ ہی جوڑ ہوتے ہیں، ان سے جو غذائیت نیوٹریشن حاصل ہوتی ہے وہ جوڑوں کے لیے خاص طور پہ بہت مفید ہے، جوڑوں کی اکڑن کے لیے، جوڑوں کی سخت پن کے لیے، جوڑوں کی مضبوطی کے لیے۔ اسی طرح مچھلی بولیں، جب آپ یہ کھائیں اس کو حدود اور قیود کے اندر کھائیں۔ دیکھیں حد سے زیادہ پانی پئیں تو وہ بھی آپ کو نقصان دے سکتا ہے، حد سے زیادہ دودھ بھی آپ کو نقصان دے سکتا ہے۔ مکھن جو ہے جس کو آپ کہتے ہیں کہ جی مکھن جیسی اور کوئی چیز نہیں، وہ بھی ایک لیمٹ کے اندر کھائیں گے تو نقصان نہیں ہوگا، ورنہ وہ بھی نقصان دے گا۔ دیسی گھی کا تو آپ نے کرشمہ دیکھ لیا، اس دیسی گھی کو آپ جو ہے نا آدھی چٹان سے بھی کم مقدار میں کھائیں تو کچھ نہیں ہے۔ اگر آپ پرانے زمانے میں تو لوگ کلو بھی برداشت کر جاتے تھے، اب تو ماشاءاللہ نئی جو ہم نسل ہیں جس میں میں خود بھی شامل ہوں، برلر کی ایک ورائٹی ہیں، ہم سے تو ایک چٹانگ نہیں برداشت ہوتا۔ جب دیسی گھی پرانے زمانے میں لوگ کلو برداشت کر جاتے تھے، اب ایک چٹانگ برداشت نہیں ہوتا، تو گوشت کی بھی یہی بات ہے۔ آپ گوشت کو اس کے ٹیسٹ کو دیکھتے ہوئے بیٹھتے ہیں، کھانے کا ختم کرنے کا نام ہی نہیں لیتے، بریک لگانے کی۔ آپ کے یہاں بریک والا کوئی سین ہی نہیں جب تک ڈونگا پلیٹ خالی نہ ہو جائے۔ گوشت کی یہ طریقہ نہیں ہے، گوشت ایک چھٹانگ لیں، دو چھٹانگیں لیں۔ اگر آپ نے بطور غذا، بطور ٹانک، بطور دوا کھانا ہے تو آپ کو کوئی نقصان نہیں دے گا، ڈاکٹر لاکھ روکتا رہے آپ کھائیں، آپ کے لیے کوئی نقصان نہیں ہے، کیونکہ یہ بیسٹ سورس ہے۔ اس کے بعد بہترین سورس جو ہے وہ کدو کے بیج ہے، کدو کے بیج کھائیں، گرائنڈ کر لیں، وہ کھائیں۔ اس کے بعد بادام بہترین سورس ہے، بادام، جی بادام کی بات کر رہا ہوں۔ اسی طرح چہار مغز بہترین چیز ہے۔ اسی طرح آج کل جیسے مفت میں آ رہے ہیں یار، یہ خربوزے آ رہے ہیں، خربوزے کھا رہے ہیں، اس کے بیج خشک دھو لیں، خشک کر کے خشک کر لیں، ان کو کھائیں۔ اسی طرح تربوز کا بیج، تربوز کھا رہے ہیں، ویسے آج کل جو تربوز کی ورائٹی آ رہی ہے اس میں زیادہ بیج نہیں ہے، تو پہلے جو دیسی خط تربوز ہوتا تھا اس میں بیج کافی مقدار میں ہوتا تھا، یہ بیج کھائیں، ان میں آپ کی غذائیت کی ضروریات جو ہے نا جوڑوں کی اکڑن کے لیے ان کے بیج بہت مفید ہیں۔ ان کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ان کو گلیاں بازار سے نکلی ہوئی ملتی ہیں، ورنہ آپ خود نکال لیں۔ اگر یہ بھی نہیں کرتے آپ تو اس کو ان کے بیجوں کو گرائنڈ کر لیں، اس میں تھوڑے سونف اور زیرہ ملا کر وہ کھا لیں، آپ کے لیے کوئی نقصان نہیں ہے۔ اس کا بیج کا اوپر والا گودا جو ہے نا وہ بھی گرائنڈ ہو جائے گا، صفوف ہو جائے گا، وہ معدے کی اصلاح کرے گا، کڈنی کی اصلاح کرے گا، یہ نہیں۔ تو آج سے جوڑوں کی اکڑن کے لیے یہ چیزیں کھائیں، کمر کا درد ٹھیک ہو جائے گا، گھٹنے کا درد ٹھیک ہو جائے گا، گردن کا درد ٹھیک ہو جائے گا، گردن کی جو آکڑ جاتی ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا، شولڈر جو آکڑ جاتے ہیں، شولڈر کا پین، شولڈر جام ہو جاتا ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا، گھٹنے جام ہو جاتے ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ ہاں اتنی سی احتیاط کریں، جو آلریڈی گنٹھیے کے مریض ہیں وہ بڑے گوشت سے پرہیز کریں گے، جو آلریڈی پیشنٹ ہیں بہت سیریس وہ ڈاکٹر کے مشورے سے استعمال کریں گے، ایسے نہیں شروع ہو جانا۔ لیکن یہ جو لمٹ مقدار بتا رہا ہوں یہ کھا سکتے ہیں آپ، کلو والی بات نہیں ہے، آدھے کلو والی بات نہیں ہے، پاؤ والی بات نہیں ہے، چٹانگ دو چٹانگ کی بات ہے۔ اپنی غذا کو بہتر کریں، لیکن افسوس یہ ہے کہ ہم دوا کے لیے، پرسوں میں ایک پیشنٹ کے لیے اپنے گھر کے کسی پیشنٹ کے لیے 2000 کی دوائی لایا تھا، کل 1400 کی لایا تھا، آج کچھ دیر پہلے 900 روپے کی لایا تھا۔
4000 की दवाई आ गई 3 दिन में। 3 दिन में 4000 के फ्रूट नहीं खाते हम। 1000 के फ्रूट भी खा जाए ना तो हमें दवाइयों से जान छूट जाएगी। आप फ्रूट खाएं, मछली खाएं, देसी मुर्गी खाएं, बेशक हफ्ते में 1 दफ़ा खाएं, बड़ा गोश्त खाएं, हफ्ते में 1 दफ़ा खा लें, मछली खा लें। अगर आप चीज़ें ऐसे खाएंगे तो यकीनन आपके जोड़ भी ठीक रहेंगे और आपके घुटने, कमर का दर्द, गर्दन का दर्द, ये सारे मसले ठीक होंगे। इसके साथ साथ तेल एक ज़बरदस्त किस्म का मेरी निगाह से गुजरा है, मैं चाहता हूँ कि वो आप इस्तेमाल करें, बनाएं। तुलसी और केले के पत्ते, इनको तिलों के तेल में जला लें। तुलसी के पत्तों को और केले के पत्तों को तिलों के तेल में जला दें। वो तेल जो निकलेगा, उस तेल से जब ये जल जाए तो इसको छान लें, मिक्स कर दें ग्राइंड करके। फिर ये तेल कमर के दर्द के लिए, घुटने के दर्द के लिए बहुत बेहतरीन है, जोड़ों के दर्द के लिए इंतहाई लाजवाब है। तो मुझे उम्मीद है कि आप इससे भरपूर फ़ायदा उठाएंगे। थैंक्स। मिलती है एक नए टॉपिक के साथ। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको ज़रूर शेयर करना। अस्सलाम वालेकुम।